The tea is fantastic. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मेरा वीलॉग है ये ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट से हट के है थोड़ा सा, और आप मेरे पिछले वीलॉग्स देखें तो आप देखेंगे उसके अंदर मैंने आई ट्राइड कि बड़ी इंटेलेक्चुअल में अपनी डिस्कशन करूं और एक न्यूट्रल स्टैंस दूं हर पार्टी का जो कुछ कॉन्फ्लिक्ट के अंदर इन्वॉल्वमेंट है, और एक न्यूट्रल कवरेज करूं इसके ऊपर। लेकिन अभी जो मैं आज जिसके ऊपर मैं बात करूंगा वो थोड़ा सा उसके अंदर आई मे यूज़ सम वर्ड्स जो कि शायद जो भारतीय लोग हैं उनको शायद वो अच्छे ना लगें। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर भारत के जो हैं डॉक्टर जयशंकर साहब, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है अभी एक डिप्लोमेसी के ऊपर बात करते हुए एक फोरम के ऊपर भारत में, और उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि जी Okay, the big breaking story right now, India's External Affairs Minister S. Jaishankar has just hit out at Pakistan calling it a dalal country and that India is not a dalal country. ये है कि सवालों के जवाब नहीं मिले, क्यों दौड़े गए इजराइल? क्या जरूरत थी कहने की आई स्टैंड विद इजराइल? क्यों नहीं आपने निंदा की एक गैर कानूनी युद्ध की जो इजराइल और अमेरिका ने ईरान पर छेड़ा? क्यों नहीं आपने शोक व्यक्त किया आयतुल्लाह खमेनी की हत्या पर? क्यों नहीं 168 स्कूल जाती हुई बच्चियों की हत्या पर की आपने निंदा की? ये हमारे सवाल थे, जवाब दें। क्यों ट्रेड डील में दौड़े चले गए? Mr. Kera, yes, but it's a serious question. Why is the Well, I'm also very serious. It's very depressing to see Why? India not even being in the reckoning in any mediation exercise which is happening. But why should we be in the reckoning? Why should we not? But why should we? Why should we is not? it our war? Because is it Pakistan's war? No, but Pakistan has a long history with Iran. We have a longer history with Iran, civilizational history with Iran. What are you talking about? And the external affairs What are you minister, talking about? And the external affairs minister yesterday has said we are no one's dalal. आहा, और यूक्रेन में पापा वॉर रुकवा रहे थे, दलाल थे तब। तो दलाल जब बनने होते हैं बन जाते हैं, फिर कहते हैं हम दलाल नहीं हैं। ये क्या मतलब है? यूं तो उछल के जा रहे थे साहब, पापा वॉर रुकवाएंगे यूक्रेन में। मीडिएशन के ऊपर बात की, जिस तरीके से माशाल्लाह पाकिस्तान की जो मिलिट्री लीडरशिप है और पॉलिटिकल लीडरशिप है, और जिस तरीके से अपने आप को उन्होंने एक रेलेवेंस दुनिया के अंदर दिखाई है, ग्लोबली एक ऑर्गेनाइज्ड मीडिएटर के तौर पर और एक पीस मेकर के तौर पर और एक पीस रीजनल स्टेबलाइजर के तौर पर पाकिस्तान की जो रेलेवेंस नॉट इवन इन अमेरिकन कैंप बट इन मुस्लिम कैंप एज वेल, मुस्लिम वर्ल्ड एज वेल। तो उसके ऊपर जयशंकर जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं भारत के, उन्होंने एक बहुत ही अपने कद काट के मुताबिक स्टेटमेंट दी है, क्योंकि वो उनका जितना कद काट है जिस पॉलिटिकल पार्टी से वो बिलोंग करते हैं, तो उसके मुताबिक उन्होंने ये स्टेटमेंट दी। ये कोई सरप्राइज़ नहीं है। स्टेटमेंट उन्होंने ये दिया है किसी क्वेश्चन में कि जी जो मीडिएशन के ऊपर या मीडिएटर के ऊपर दुनिया के अंदर जो कॉन्फ्रेंस हैं उसमें जो भारत है उसके अंदर नहीं इन्वॉल्व होता, और भारत जो है वो ये दलाल नेशन नहीं है, वो भारत एक दलाल कौम नहीं है या भारत एक दलाल मुल्क नहीं है। और एक तरह का उन्होंने कहा जी इंडिया जो है इट इज़ नॉट अ ब्रोकर स्टेट। तो वर्ड्स उन्होंने जो दिए हैं कि जी वो भारत जो है दलाल देश नहीं है। तो इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात करूँगा। यस, भारत के जो रहने वाले हैं, जो वहाँ के वासी हैं, वो दलाल नहीं हैं, लेकिन भारत मुल्क जो इस वक्त जिनके हाथों में है, जो उसको मुल्क चला रहे हैं, वो सारे दलाल हैं, वो सारे ब्रोकर्स हैं, और वो एक माफिया है जो कि पूरे के पूरी जो भारतीय कौम है, जो बड़ी मेहनती लोग हैं, बड़े हार्ड वर्किंग हैं, उनको उन्होंने हाईजैक किया। और ये है बीजेपी, हिंदफ्ता की फॉलोअर्स, और ये सारे के सारे जो लीडरशिप है भारत की इस वक्त, वो सारे दलाल हैं। और वो पाकिस्तान को तो किसी सूरत में नहीं देखना चाहते, और पाकिस्तान की जो माशाल्लाह कामयाबियाँ हैं अभी, जिस तरीके से हमारे फील्ड मार्शल और हमारी एयर फोर्स और नेवी और आर्मी ने इनकी ठुकाई की है अभी रिसेंटली स्टैंड ऑफ में, और अभी डिप्लोमेटिकली भी और ग्लोबल डिप्लोमेसी में भी इनकी इसी तरीके से ठुकाई की जा रही है, और उसकी वजह से अभी इनका जो है वो इनकी आवाज़ें निकल रही हैं। और ये जयशंकर अंडर डिप्रेशन, एक्सट्रीम डिप्रेशन, ये उसने बात की है। तो अभी मैं ये बात करता हूँ कि दलाल कौम लीडरशिप कैसे होती है। देखें, भारत की अगर आप इस वक्त फॉरेन डिप्लोमेसी देखें तो वो बिल्कुल इस वक्त ब्लैकमेल हो रहा है रशिया से, ब्लैकमेल हो रहा है अमेरिका से, ब्लैकमेल हो रहा है इजराइल के साथ। भारत की जो लीडरशिप है उन्होंने दलाली की है ईरान के साथ। उन्होंने चाबहार के अंदर ह्यूज इन्वेस्टमेंट करके चाबहार पोर्ट को डेवलप करते करते आधा छोड़ के एक कॉल के ऊपर, ट्रम्प के ऊपर, ये दलाल लीडरशिप जो है ये भागी वहाँ से, और इन्होंने स्टैब कर दिया, बैक स्टैबिंग की ईरान को, तो धोखा दिया ईरान को उन्होंने। उसके बाद इन्होंने दलाली की इजराइल के साथ मिल के कि जी इजरायली अटैक से कुछ दिन पहले मोदी जो हैं वो तेल अवीव पहुंच गए और वहाँ पे उन्होंने बैठ के सारी प्लानिंग की। तो ये दलाल लीडर की निशानी होती है। उसके बाद इनके जो एजेंट्स हैं
جو انڈین ایجنٹس ہیں را کے جہاں جہاں پہ بھی وہ آپریٹ کر رہے ہیں وہ دلالی کر رہے ہیں اس وقت را کے کہنے کے اوپر، اس وقت ساری کی ساری جو ہے وہ موساد کے لیے اور وہ موساد کے ساتھ تھرو ہیں. تو اس کو کہتے ہیں دلال قوم اور دلال لیڈرز. اس کے بعد دیکھیں آپ کہ یہی بھارت ہے جو کئی سال تک افغانستان کے اندر ندرن الائنس جس کو کہتے ہیں یا جس کو پنشیری کہتے ہیں ان کے ساتھ یہ ان کا الائنس رہا، ان کو یہ سپورٹ کرتے رہے اگینسٹ دی طالبانس. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جب وہ بیچارے وہ یہاں سے ابھی نکل گئے، ابھی طالبان کی گورنمنٹ آ گئی، تو ابھی یہی بھارت، یہی ان کی پالیسی میکرز ابھی وہ تھرو ہو گئے ہیں افغان طالبان کے ساتھ. تو اس سے کوشچن ریز ہوتا ہے کہ بھارت ایکچوئل میں دلال ہے. ان کی فارن پالیسی جو ہے وہ دلالوں کے ہاتھ میں ہے، اور ان کی جو فارن پالیسی کے جو کنٹورز ہیں وہ کسی کو بھی ان کی سمجھ سے باہر ہے کہ جی ان کی فارن پالیسی ہے کیا. یہ ہر اس جگہ پہ جائیں گے جہاں پہ ان کو آگے سے مار پڑتی ہے. ابھی آپ دیکھیں تو اس وقت بھارت کوآڈ کا ممبر ہے. یہ کوآڈ ایک فورم ہے جو کہ اینٹائی چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے بنایا گیا. لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں اپنا ایس سی او کا ممبر ہے بھارت، جو کہ پرو چائنا اینڈ پرو رشین بلاک ہے. دوسری طرف آپ دیکھیں تو یہ برکس کا ممبر ہے، وہ بھی آپ دیکھیں تو اس کی پالیسی بھی اینٹائی امریکہ ہیں. اس کے بعد I2U2 جو ہے پیورلی اسرائیل اور امریکہ اور UAE ان کا ممبرشپ ہے، اس کا بھی یہ بڑا ایکٹیو ممبر ہے. سو یہاں سے پتہ یہ چلتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ ایکسٹرنلی کانسٹرینڈ اسٹیٹ ہے. ایکسٹرنلی کانسٹرینڈ اسٹیٹس ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت بیرونی طور پر غیر مستحکم ہے. ادھر سے چائنا تھریٹ ہے، اس کو چائنا کے تھریٹ کی وجہ سے وہ بھاگتا ہے ٹورڈز US. اوکے دیٹس گڈ. ادھر سے رشیا سے ویپن لیتا ہے تو اس سے ویسٹ انوائے ہوتا ہے، ویسٹ ناراض ہوتا ہے. یوکرین وار میں اس نے بھارت نے دلالی کی ہے. آپ دیکھیں تو اس میں یوکرین وار میں ابھی رشیا کے اس کے اوپر پریشر تھا، انرجی ساری وہاں سے ان کی آ رہی ہے، ویپن سارا ان کا وہاں سے آتا ہے، تو اس کے اوپر پریشر میں آ کے اس نے اپنی فارن پالیسی کمپرومائز کر دی ہے. سو بھارت جو ہے ایکسٹرنلی کنسٹرینڈ اسٹیٹ ہے. یہ جو بات کرتے ہیں نا اسٹریٹجک اٹانومی یا انڈیپینڈنس، نو، اس وقت بھارت جو ہے نا وہ 3 پاورز میں کھیل رہا ہے، اس کو کھلا رہے ہیں وہ، اور جو اس کو کھینچتا ہے اپنی طرف یہ اس کی طرف ہو جاتا ہے اور اپنی فارن پالیسی کا منہ اس طرف کر دیتا ہے. جہاں بھی اس کو زیادہ انٹرسٹ نظر آتے ہیں وہ یہ اس طرف چلا جاتا ہے. سو آپ اس میں اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ جتنا ویپن یہ اس وقت اسرائیل سے لے رہا ہے تو اس کی کیسے اٹانومی ہے، یہ کیسے مسلم کنٹریز کے ساتھ مل بیٹھ کے بات کرے گا، یہ کیسے ایران سے آئل لے گا، یہ کیسے باقی کنٹریز سے. سو اس کی جو ایکسٹرنل پالیسیز ہے وہ بالکل اس وقت کمپرومائز ہے. بھارت جو ہے اس وقت اسرائیل، امریکہ ان کے ہاتھوں میں بالکل کھیل رہا ہے، اور اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ جو ہے وہ اپنے ملک کو بھی بدنام کر رہی ہے اس وقت گلوبلی. اور یہ ایکچولی جو ہے ان کی جو لیڈرشپ ہے بھارت کی، وہ بروکرز ہیں، وہ چیٹرز ہیں اور وہ سارے دلال ہیں. اور جس طریقے سے پاکستان کی فیلڈ مارشل نے ان کی ڈھکائی کی ہے، پچھلے جو ایسکیلیشن ہوئی ہے یہاں پہ، اور یہ پھر بھاگتے گئے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس، پریزیڈنٹ US کے پاس، کہ جی ہمارا آپ اس کو بند کرائیں اس وار کو. اسی طریقے کے ساتھ ابھی ڈپلومیسی کے اندر بھی گلوبلی ان کی ڈھکائی کی ہے فیلڈ مارشل نے اور پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے. اور میری ریکویسٹ آپ سے بھارت واسیوں، چیلنج کرو اپنے ان لیڈرشپ کو، یہ جو آپ کو ہائی جیک جنہوں نے کیا. آپ بھارت کے اپوزیشن لیڈر نے بہت زیادہ ان کو کرٹیسائز کیا اس سٹیٹمنٹ کے اوپر. یہ کوئی ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ تو بالکل جو ہے نا لگتا یہ ہے کہ اس وقت بھارت کی لیڈرشپ ہے وہ ایک اسٹریٹ ڈاگس کی طرح آپریٹ کر رہی ہے. اسٹریٹ ڈاگس جو کہ بالکل ان کو کوئی نہیں پتا، وہ ایک اسٹریٹ سے نکلیں گے دوسری میں چلی جائیں گے، دوسری سے نکلیں گے تیسری اسٹریٹ پہ چلے جائیں گے، اور جہاں پہ بھی ان کو جو کچھ ملے گا وہ اس کو وہ کھا لیں گے یا اس کو لے لیں گے. سو یہ ان کی فارن پالیسی کے کنٹورز ہیں. کنکلوڈ میں کروں گا، بھارت کی اس وقت اسٹریٹجک اٹانومی کوئی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایکسٹرنلی کانسٹرینڈ اسٹیٹ ہے. جی ابھی اگر آپ کو یہ میرا وی لاگ پسند ہے پلیز اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا.